वेलकम डे स्टूडेंट्स। टुडे आवर टॉपिक इज़ बायोडाइवर्सिटी यानी हयातियाती तनों। यहाँ दो अल्फाज हैं, बायो मीन लाइफ, डाइवर्सिटी मीन डिफरेंट, यानी मुख्तलिफ किस्म के हयातियात या मुख्तलिफ किस्म के जानदार। पहले इसकी रीडिंग करते स्टूडेंट्स। हैव यू एवर थॉट, क्या आपने कभी सोचा अबाउट द नंबर, तादाद के बारे में, एंड वेराइटी और किस्मों के बारे में, ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, जानदारों का, इन द वर्ल्ड, दुनिया में। यानी कि यहाँ पर ये सोचने मजबूर कर रहे हैं कि कभी आपने सोचा है कि दुनिया में कितने तादाद में कितने मुख्तलिफ किस्म के जानदार हैं। आप हर तरफ अगर अपने इर्द गिर्द देखते हो तो आपको बहुत सारे मुख्तलिफ किस्म के जानदार नज़र आते हैं। तो कह रहे हैं कि आपने कभी सोचा कि इनकी तादाद क्या है और ये कितने किस्म के हैं। साइंटिस्ट बिलीव, साइंसदान ये यकीन रखते हैं, दैट देयर आर अबाउट 2 मिलियंस डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म इन द वर्ल्ड। साइंटिस्ट यकीन रखते हैं दैट देयर आर अबाउट 2 मिलियंस मीन 20 लाख के तकरीबन 20 लाख मुख्तलिफ किस्म के जानदार इस दुनिया में पाए जाते हैं। ये तो एक अंदाज़ा है उनका। इन पाकिस्तान में दे आर अबाउट 6,000 काइंड ऑफ प्लांट्स। पाकिस्तान में तकरीबन 6,000 किस्म के पौधे हैं। एंड 23,000 टाइप्स ऑफ एनिमल, और 23,000 किस्म के जानवर हैं। ऑल दो अगरचे दीज ऑर्गेनिज्म, ये जानदार, शेयर मैनी कॉमन कैरेक्टर, इनमें बहुत सी एक जैसी खसूसियात पाई जाती हैं। दे आर डिफरेंट एंड साइज, ये मुख्तलिफ हैं एक दूसरे से, साइज़ के लिहाज से, शेप शक्ल के लिहाज से, कलर रंग के लिहाज से, मॉर्फोलॉजी साख्त के लिहाज से, बिहेवियर अपने अमल या सलूक के लिहाज से, एंड रिप्रोडक्शन मेथड और तौलीद के लिहाज से। यानी कोई 2 टांगों वाला, कोई 4 टांगों वाला, कोई बड़ा पौधा है, कोई दरख्त है, कोई आपके पास जो है फलदार है, कोई बग़ैर फल के है, कोई फूलदार है, कोई बग़ैर फूल के है, कोई बिल्ली, कुत्ता, मुख्तलिफ किस्म के जानदार पाए जाते हैं। और उनका रिप्रोडक्शन साइज मेथड जो है ये मुख्तलिफ है। कोई अंडे देता है, कोई बच्चे जनता है, इस तरह मुख्तलिफ किस्म है ये। द डिफरेंस फ़र्क अमंग द लिविंग ऑर्गेनिज्म, जानदारों के दरमियान, एड टू द बायोडाइवर्सिटी ऑफ एन एरिया, ये शामिल होते हैं हयातियाती तनों में किसी इलाके के। यानी किसी इलाके के अगर हयातियाती तनों यानी बायोडाइवर्सिटी की हम बात करते हैं तो ये मुख्तलिफ किस्म के जानदार जो एक जगह पर रहते हैं उनके बारे में जब बात करते हैं तो उसको हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। ईच स्पीशीज हैज़ अ स्पेसिफिक रोल, हर नौ स्पीशीज, नौ या किस्म, हैज़ अ स्पेसिफिक रोल, इनका एक ख़ास किरदार है, ऑफ एन एरिया, किसी इलाके में। देखिए स्टूडेंट्स, दुनिया में अल्लाह ने जितने भी किस्म के जानदार पैदा किए हैं उन सब का कोई ना कोई रोल दुनिया में मौजूद है। हमें लगता है भाई मक्खियाँ क्यों हैं, मच्छर क्यों हैं, ये फ्रॉग मेंढक वगैरह क्यों हैं, ये कीड़े वगैरह क्यों हैं, लेकिन तितलियाँ वगैरह क्यों हैं, इन सब का एक अपना स्पेसिफिक रोल है कि इनके बगैर यहाँ पर ज़िंदगी मुमकिन नहीं हो सकती। लॉस ऑफ स्पीशीज मेक एन इकोसिस्टम लेस प्रोडक्टिव, लॉस ऑफ स्पीशीज, अगर कोई कमी होगी इसी नौ में तो मेक एन इकोसिस्टम लेस प्रोडक्टिव, तो वो इकोसिस्टम को कम प्रोडक्टिव बनाएगा। यानी अगर किसी जगह पर कोई नौ नहीं है या उसमें कोई कमी जाती है तो उसकी वजह से क्या है, वहाँ का इकोसिस्टम जो है वो इतना बेहतर नहीं होगा, यानी उसका इकोसिस्टम ख़राब हो सकता है। अब इन दिस यूनिट, इस वक्त में वी विल स्टडी, हम मुताला करेंगे हाउ न्यूमरस काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म, कि किस तरह बहुत ज़्यादा किस्म के जानदार, न्यूमरस बहुत ज़्यादा किस्म के जानदार, आर क्लासीफाइड, उनकी दर्जाबंदी की जाए। अब स्टूडेंट, जानदारों की किस्में बहुत ज़्यादा हैं, लाखों की तादाद में किस्में हैं, तो इसको तो एक साथ हम पढ़ नहीं सकते। तो इसके लिए क्या होगा कि उसको हम अलग अलग क्लासीफाई करेंगे, यानी उसको अलग अलग दर्जे में रखेंगे। इस तरह के आप स्टूडेंट्स, अगर आप देखते हो कि भाई स्कूल अगर आप एडमिशन कराने जाते हो बच्चों का तो उसको एकदम शुरू में क्या होता है, नर्सरी क्लास में होता है, फिर KG1 KG2, स्टेप बाय स्टेप, सही। इस तरह फिर वो आगे बढ़ते हैं, उनकी किताबें फिर मुश्किल होती जाती हैं, स्टेप बाय स्टेप उनको पढ़ाया जाता है। इसी तरह अगर हम तमाम जानदारों को एक कैटेगरी में रखें, अव्वल तो उसको रखना ही नामुमकिन है, फिर अगर हम उसको रखते भी हैं तो उसके बारे में स्टडी करना मुश्किल है। स्टडी अगर सरसरी से कर भी लेते तो उसको हम सही तौर पर समझ नहीं पाते, तो हमने इसको क्लासिफाइड किया कि हम उसको सही तौर पर समझ सकें। विल ऑल्सो स्टडी, हम ये भी पढ़ेंगे द इफेक्ट, असरात ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी, इंसानी कामों का, ऑन द एग्जिस्टेंस ऑफ ऑर्गेनिज्म, जानदारों के वजूद पर। यानी कि जानदारों के वजूद पर इंसानी माहौल या इंसानी कामों का क्या असर पड़ता है। और आजकल तो आप देख ही रहे हैं कि इंसानों की वजह से तो दुनिया का क्या हाल हुआ है। अब है बायोडाइवर्सिटी यानी हयातियाती तनों। द टर्म बायोडाइवर्सिटी, जो इस्तिलाह है या जो लफ्ज़ है बायोडाइवर्सिटी, हयातियाती तनों का, इज ड्राइव्ड फ्रॉम अ ग्रीक वर्ड, ये ग्रीक वर्ड से लिया है। बायो मीन्स, वो तो आपको पता है, विच मीन्स लाइफ, एंड डाइवर्सिटी मीन्स वैरायटी, यानी मुख्तलिफ किस्में। तो स्टूडेंट्स, ये आप ये चीज़ें याद रखा करें कि भाई जब इस ऐसे कोई बात आ जाए कि भाई ये कौन सी ज़बान का लफ्ज़ है या किस ज़बान से लिया गया या इसके माने क्या है, इनको याद रखा करें, क्योंकि अक्सर MCQs में ये चीज़ें पूछी जाती हैं। विद इन स्पीशीज़, किसी
نو میں یا قسموں میں، اینڈ امنگ اسپیسیز اور ان کی نو کے درمیان. یعنی کہ بایوڈائیورسٹی کا کیا ہے، یہ یونانی زبان کا لفظ ہے. اس کا مطلب ہے مختلف قسم کی جاندار یا مختلف قسم کی زندگیاں جو کہ ایک ہی نوع کے اندر ہوتی ہیں یا مختلف انواع کے بیچ میں. یعنی انسانوں کے بیچ میں آپ دیکھیں تو یہ ایک اسپیشی ہے، لیکن یہ کیا ایک دوسرے سے بہت مختلف ہے. یہ آپ کے پاس جو یہ فنگر ٹپس ہیں، یہ بھی ایک دوسرے کے فنگر پرنٹ جو ہے یہ بھی ایک دوسرے کے کسی سے میچ نہیں کرتے. پھر اگر آپ دیکھتے ہیں مختلف جاندار یعنی کہ انسان اور شیر، اس میں کتنا فرق ہے، حالانکہ دونوں جاندار ہیں، یا شیر اور پودا، اس میں کتنا فرق ہے. تو بایوڈائیورسٹی میں بھی ڈیفائن اس کو ہم بیان کر سکتے ہیں ایز اے ویرائٹی آف آرگنزم کے مختلف قسم کے جاندار پریزنٹ جو موجود ہیں ان ڈفرینٹ ایکو سسٹم، مختلف ایکو سسٹم میں یعنی ماحولیات میں. بایوڈائیورسٹی از ناٹ ڈسٹریبیوٹیڈ یونیفارملی آن دا ارتھ. اب جو حیاتیاتی تنوع ہے اس کو یکساں طور پر تقسیم نہیں کیا گیا زمین میں. آپ دیکھو اسٹوڈنٹس، تو جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر مختلف جاندار ہوتے ہیں، برفانی علاقوں کے جاندار مختلف ہیں، پھر صحرائی علاقوں کے مختلف ہیں، اسی طرح جنگلات کے مختلف، زمینی میدانی علاقوں کے مختلف. تو یہ یونیفارم ڈسٹریبیوٹ نہیں ہے، ہر ماحول کے لحاظ سے وہاں کے جانداروں کو وہاں پر رکھا گیا. آپ دیکھیں برفانی علاقوں میں جو ریچھ وغیرہ ہوتے ہیں، صحیح برفانی ریچھ، ان کی اسکن الگ ہوتی ہے، وہ گرم یا مرطوب علاقوں میں وقت نہیں گزار سکتے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ بھئی یہاں کے جو پرندے ہیں وہ برفانی علاقوں، جو گرم علاقوں کے پرندے ہیں وہ برفانی علاقوں میں وقت نہیں گزار سکتے. تو یہاں پر یونیفارم ڈسٹریبیوشن نہیں ہے، ہر ماحول کے لحاظ سے وہاں پر اس قسم کے جانداروں کو اللہ نے رکھا ہے. اب بایولوجسٹ اسٹیمیٹڈ، حیاتیات دان نے اندازہ لگائے. تو اسٹوڈنٹس ہم اندازہ ہی لگا سکتے ہیں کیونکہ ایکچوئل نمبر معلوم کرنا یہ تو مشکل نہیں، ناممکن ہی ہمارے لیے. دیٹ ٹوڈیز گلوبل بایوڈائیورسٹی، کہ جو آج کل کی پوری دنیا میں جو بایوڈائیورسٹی ہے میں کنسسٹ آف مور دین 100 ملین کائنڈ آف آرگنزم. تو یہ اربوں قسم کے زیادہ جانداروں پر مشتمل ہے. دا بایوڈائیورسٹی آف این ایریا، اب جو بایوڈائیورسٹی ہے کسی بھی ایریا کا، یہ ڈیپینڈ آن، یہ انحصار کرتا ہے کلائمیٹ، آب و ہوا پر، الٹیٹیوڈ اونچائی پر، اینڈ کمپوزیشن آف سوائل اور مٹی کی تناسب پر، ETC وغیرہ. یعنی مختلف قسم کے عوامل ہوتے ہیں جس کی وجہ سے بایوڈائیورسٹی ایک ایکو سسٹم کی دوسرے سے مختلف ہوتی ہے. ٹروپیکل ریجن آف دا ارتھ، یعنی جو گرم علاقے ہیں زمین کے، ٹروپیکل ریجن مین گرم علاقے، جو گرم علاقے ہیں زمین کے، ہیو ریچر بایوڈائیورسٹی، اس کی حیاتیاتی تنوع زیادہ ہے، یعنی گرم علاقوں میں جاندار بہت ملیں گے آپ کو مختلف قسم کے. وائلڈ، جبکہ پولر ریجن جو کہ سرد علاقے ہیں، ہیو فیور اسپیشیز، وہاں پر فیور اسپیشیز ہیں، کیونکہ سرد علاقوں میں رہنا یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں. گرم علاقوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر قسم کے جاندار آپ کو وہاں ملیں گے. سردیوں میں آپ کو یا سرد علاقوں میں آپ کو اس قسم کے جاندار نظر نہیں آئیں گے، یا بہت کم جاندار آپ کو نظر آ سکتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ ہم نے پڑھا بایوڈائیورسٹی کے بارے میں. بایوڈائیورسٹی کیا ہے اسٹوڈنٹ؟ تو ایک جگہ پر مختلف قسم کی حیاتیات جو ہوتی ہیں انہیں ہم بایوڈائیورسٹی کہتے ہیں، جو ایک ایکو سسٹم میں رہتے ہیں. وہ مختلف ہو سکتی ہیں کیونکہ پودے، جاندار، انسان، جانور یہ مختلف ہیں، ایک دوسرے سے مائکرو آرگنزم مختلف ہیں. تو اسٹوڈنٹ آج کل اندازہ لگایا گیا ہے، جو سائنٹسٹ نے اندازہ لگایا گیا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تقریباً 1 ارب کے قریب یا 1 ارب سے زیادہ جو ہے وہ جاندار موجود ہیں. لیکن اسٹوڈنٹس یہ بھی آپ کہہ سکتے ہو کہ آٹے میں نمک کے برابر ہے، کیونکہ سائنٹسٹ خود کہتے ہیں کہ جو ہمارے پاس جو پانی ہے، یعنی جو اوشنز وغیرہ ہیں، ان میں جو ابھی تک ہم نے ڈسکور کیا صرف اس کا 5% ڈسکور کیا. اس کے بعد ہمیں معلوم ہی نہیں جاندار کہ اور کتنے جاندار موجود ہیں. اس طرح زمین کا بھی یہ حال ہے کہ جو امیزون کا جنگل سب سے بڑا جنگل ہے، جس کو ہم زمین کے لنگز بھی کہتے ہیں کہ زیادہ آکسیجن وہاں سے آتا ہے، تو اس کو بھی ابھی تک سائنٹسٹ پوری طرح دیکھ ہی نہیں پائے. یہاں پر بہت زیادہ قسم کے جاندار موجود ہیں. نہیں تو اللہ نے اتنی زیادہ مخلوقات پیدا کی ہیں، اتنی عجیب قسم کی مخلوقات پیدا کی ہیں جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن بس ہم کوشش کرتے ہیں اس کو جاننے کی. تو اسٹوڈنٹ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ میں آ گیا ہوگا. کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ بلا جھجک کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. یہ آپ کی طرف سے پیار ہوتا ہے، جسے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں یا نہیں. اور اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ کو بہت بہت شکریہ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.